नानो तिवी कलश करे सिद्ध को बपा कपे करे ओला माए दे ओ बंदे ओला माए दे ओ बंदे हक गोई के जुर्म में यो रिशे गोया अमन में सहते रहे सितम ओला माए जो इस लश्कर में हाथ लहरा के कहो नानो सिद्ध को बपा कपे करे ओलमाए दे ओ बंदे ओलमाए दे ओ बंदे जालिम का जुल्म रोका कुफार को नचाया अंग्रेज भेड़िए से खिता है ये छुड़ाया वो शामिली कमेदा सामने है खूम गरका वो शामिली कमेदा सामने है खूम गरका किया मौत को पसंद ओलमा है देओ बंदे नानो तिवी कलश करे सिद्ध को वफा कपे करे ओलमा है देओ बंदे ओलमा है और मेवात का इलाका कौन सा बोलो बोलो ऊंचा बोलो किन की बात करते हूँ जिनका कोई नारा नहीं उनको नारा नहीं चाहिए बंदा चाहिए बंदा अल्लाह हमें लगा दे उसमें मेवात का इलाका तारीकियों का डेरा इलियास ने लहराया तबलीग का फरेरा मेवात का इलाका तारीकियों का डेरा इलियास ने लहराया तबलीग का फरेरा उनकी तड़प को देखो फिक्रों करब को देखो सारे जहां का गम ओलमाए दे ओ बंदे नानो तिवी कलश करे सिद्ध को वफा कपे करे कौन बंदे ओलमाए दे ओ बंदे और दरखास्ती बुखारी और हजरत लाहौरी काजी एहसान अहमद और हजरत बिनोरी तवज्जो है इन्हीं उलमा के सदके आज पाकिस्तान है कहो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ फितना सोचता है पहले दबा दिया जाता है दरख्वास्ती बुखारी और हजरत लाहौरी काजी एहसान अहमद और हजरत बिनोरी क्या किया इन्होंने बल्कि क्या क्या किया एक बात बता रहा हूं मिर्जाई को घसीटा असेंबली में लाके पीटा हाँ मिर्जाई को घसीटा असेंबली में लाके पीटा
تاریخ کی رقم علماء دیوبند نانوتی بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء خون سے قصیدے لکھ گئے اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے جنگی بھی فاروق عیسیٰ شعیب و حبیب و مختار چلنے کرے بدن علماء دیوبند بلند آواز سے نانو نانو تی بھی کلش کر صدق و وفا کا پہ کر علماء دیوبندے علماء بندے حق گوئی کے جرم میں یور شیغویا امن میں سہتے رہے ستم علماء دیوبندے اور ہم اپنے علماء کے ساتھ ہیں انشاءاللہ جتنا میڈیا سوشل میڈیا پروپگنڈے کرے ہم پھر بھی مسجد سے اور علماؤں کے قدموں سے جڑے ہوئے ہیں ہاتھ اٹھا کے کہو اونچا کہو ان کو دکھاؤ ہم پھر بھی علماء سے نانو تی بھی کلش کر صدق و وفا کا پے کر علماء دیوبند علماء سر بکف سر بلند